बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि तहरीक लब्बैक ने मरियम नवाज हुकूमत को बड़ा सरप्राइज़ दे दिया है। पार्टी पर पाबंदी और मीडिया बाइकआउट के बाद टीएलपी ने एक नया रास्ता इख्तियार किया है, जिससे हुकूमत की परेशानियां बढ़ सकती है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तहरीक लब्बैक ने किस तरह इस बहरान का हल निकाला और इसका सियासी मंजरनामे पर क्या असर पड़ सकता है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और जानें कि क्या है तहरीक लब्बैक का ये नया कदम। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की बढ़ती हुई मकबूलियत और इस पर लगाई जाने वाली पाबंदियों के असरात आज हर तरफ बहस का मौजू बन चुके हैं। बढ़ती हुई तहरीक, हुकूमत की जानिब से पाबंदियाँ, मुमकिना साजिशें और अवामी आवाज़ को दबाने की कोशिशें, ये सब सवालात अब अवाम के सामने हैं। हुकूमत किससे खौफजदा है? आज हम इस खुसूसी वीडियो में इस हकीकत की तह तक जाएंगे और तमाम हकाइक को सामने लाएंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, मकबूलियत, हुकूमती पाबंदियाँ और असरात। हमारी एक वीडियो में अगर मुझे दुरुस्त याद हो तो हाजी शफीउद्दीन नाम के एक साहिब ने तबसरा करते हुए कहा था कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मकबूलियत बहुत ज़्यादा है और लिबरल या सेकुलर रुझान रखने वाली हुकूमत की जानिब से इलेक्ट्रॉनी और समाजी ज़राए अबलाग पर जो पाबंदियाँ लगती है, इनके बायस तहरीक लब्बैक को नुकसान पहुँचता है। हुकूमत नहीं चाहती कि मुल्क में इस्लामी निफाज कायम हो। बात यह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान क्यों इस कदर मकबूल है, इसके पीछे चंद बुनियादी अवामिल हैं। सबसे पहले बात यह है कि इस जमात का पूरा बयानिया मजहब और नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द घूमता है। जो लोग दीन, नामूस रिसालत और मजहबी शनाख्त को अपनी ज़िंदगी का अहम हिस्सा समझते हैं, वो फितरी तौर पर इस जमात की तरफ माइल होते हैं। तहरीक लब्बैक का ये मौक़िफ़ है कि नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले पर कोई नरमी नहीं होनी चाहिए। अवाम के एक बड़े तबके में गहरा असर रखता है। यही वजह है कि मजहबी वाबस्तगी रखने वाले हलकों में इनकी मकबूलियत मजबूत बुनियाद पर कायम है। फिर एक और बात जो शायद सबसे ज़्यादा नुमाया है, वो है इनका एहतजाजी अंदाज। जब ये लोग सड़कों पर आते हैं तो मुल्क की सियासत बदल कर रख देते हैं। इनके धरने, इनके मार्च और इनका मुनज़्ज़म अंदाज, ये सब चीज़ें इन्हें बड़ा मजबूत सियासी किरदार दे देते हैं। लोग समझते हैं कि ये जमात अपने मुतालबे मनवाने के लिए पीछे नहीं हटती और यही चीज़ अवामी सतह पर इनकी ताकत बन जाती है। अब आप ये चीज़ भी देखें कि इनकी क़ियादत, इनका अंदाज़ बयान और इनका मजहबी पस मंज़र सब कुछ अवाम के सामने इस तबके के मुताबिक होता है, जो मजहबी शनाख्त को न सिर्फ अहमियत देता है बल्कि इसे अपनी सियासत का हिस्सा भी समझता है। यूं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान आम लोगों के दिल की आवाज़ बनकर सामने आती है। अब बात करते हैं हुकूमती पाबंदियों का। जहाँ तक हुकूमती पाबंदियों का ताल्लुक है, इसका पस मंज़र भी समझना ज़रूरी है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये रहा है कि बाज़ मौक़े पर तहरीक लब्बैक की सरगर्मियों से अमन व अमान की सूरत-ए-हाल ख़राब हुई, रास्ते बंद हुए, झड़पें हुई और रियासती रट को चैलेंज किया गया। इसकी वजह से हुकूमत ने कभी सख्ती की, कभी पाबंदियाँ लगाई, कभी कारकुनों को गिरफ्तार किया और कभी जमात पर ही कार्रवाई की। लेकिन यहाँ मसला ये पैदा होता है कि जब हुकूमत का उमूमी रुझान लिबरल या सेकुलर तर्ज हुक्मरानी की तरफ हो, तो ऐसी मजहबी जमातें जो जज्बाती बयानियाँ रखती है, अक्सर रियासती इदारों की निगाह में ज़्यादा कड़ी नज़र से देखी जाती है। यही वजह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि इन पाबंदियों की वजह से सिर्फ अमन व अमान नहीं बल्कि इनके बयानिए को दबाने की कोशिश भी की गई। दूसरी बात यह है कि जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की खबरों में ज़रा इबलाग पर पाबंदी लगती है तो इसका नुकसान क्या होता है। जब किसी सियासी या मजहबी जमात की आवाज़ को ज़रा इबलाग में महदूद कर दिया जाता है तो इसका बराह रास्त असर इस जमात की आवाम तक रसाई में पड़ जाता है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की शिकायत भी यही है कि इन्हें अखबारात, नशरियाती चैनलों और यहाँ तक कि समाजी ज़रा इबलाग में वो जगह नहीं दी जाती जो इनके सियासी हुजूम और अवामी हिमायत के मुताबिक होनी चाहिए। इस पाबंदी के दो बड़े नुकसान सामने आते हैं। पहला नुकसान, अवाम तक क़यादत का पैगाम नहीं पहुँच पाता। जबकि इनकी तकरीरें, सरगर्मियाँ और मौक़िफ़ अवाम तक नहीं पहुँचते तो इनका बयानिया कमज़ोर होता दिखाई देता है। एक बड़ी जमात जिसका इन्हिसार अवामी राब्ते पर है और वो अगर अपनी बात पूरी कौम तक ना पहुंचा सके तो जाहिर है इसकी मकबूलियत और तंजीमी कुव्वत मुतासर होती है। दूसरा नुकसान, गलतफहमियाँ पैदा हो जाती है। जब एक जमात की आवाज़ कम या महदूद हो जाए तो फिर इसके बारे में दूसरों के बनाए हुए तासुर ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। लोग इनकी असल बात न सुनकर सिर्फ वही कुछ देखते हैं जो सरकारी बयानात या मुखालिफिन की तरफ से सामने आता है।
اس سے تحریک لبیک کے حامیوں میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ ان کی جماعت کو یہ جان بوجھ کر دبایا جا رہا ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ایسی پابندیوں کی وجہ سے موجودہ حکومتی رویہ مذہب پر مبنی سیاست کو کم جگہ دینا چاہتا ہے، اور اسی وجہ سے تحریک لبیک جیسے جماعتوں کی خبریں کم دکھائی جاتی ہیں۔ اب یہ رائے درست ہے یا نہیں، یہ الگ بحث ہے، مگر اتنا ضروری ہے کہ ذرائع ابلاغ پر پابندیاں کسی بھی جماعت کے لیے نقصان کا باعث بنتی ہیں۔ لیکن سوشل میڈیا پر تحریک لبیک کے کارکنوں نے اس خلا کو بھی پر کر دیا ہے۔ اگرچہ روایتی ذرائع ابلاغ میں تحریک لبیک پاکستان کی خبریں کم دکھائی دیتی ہیں، لیکن اس کے باوجود جماعت کے کارکنوں نے سماجی ذرائع ابلاغ پر اس خلا کو بڑی تیزی اور حکمت عملی کے ساتھ پر کر لیا ہے۔ آج کل آپ دیکھیں تو تحریک لبیک کے حامی بڑے پلیٹ فارم پر موجود ہیں، وہی ویڈیوز بناتے ہیں، وہی براہ راست پیغام دیتے ہیں، اور وہی سے اپنے موقف کو ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ سوشل میڈیا نے ان کے لیے ایک ایسا راستہ کھول دیا ہے جسے نہ روایتی پابندیاں روک سکتی ہے اور نہ ہی محدود رپورٹنگ انہیں پس منظر میں دھکیل سکتی ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ جہاں ذرائع ابلاغ نے ان کے لیے دروازے کچھ بند کیے، وہی انہوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے لیے نئے دروازے کھول لیے۔ یہاں پر ایک اہم بات مجھے میرے ایک قریبی ساتھی نے بتایا کہ پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت نے سبھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو ہدایت دی ہے کہ تحریک لبیک، خادم حسین رضوی، سعد رضوی اور ان کی سے جڑی ہوئی ہر خبر اور واقعہ فوراً ہٹایا جائے یا محدود کیا جائے۔ یہ حقیقتاً ایک نئی قسم کی سنسرشپ ہے جو حکومت نے سوشل میڈیا پر لگائی ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو تحریک لبیک کے سوشل میڈیا پر کارکن، رضاکار اور پیروکار ہیں، وہ اپنے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ وہ مختلف کوڈ ورڈز اور چھپے ہوئے الفاظ استعمال کرتے ہیں تاکہ اپنا پیغام عوام تک پہنچا سکیں۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ پابندیاں لگائی گئی ہے، سنسرشپ ہے، لیکن اس کے باوجود لوگ اپنی آواز برقرار رکھنے کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں، اور یہی وہ رد عمل ہے جو سوشل میڈیا پر اسی سنسرشپ کے خلاف سامنے آ رہی ہے۔ آپ سب کچھ بدل گیا ہے، یہ روایتی مولوی یا مدرسے کے طلبہ نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو جدید دور کے سوشل میڈیا کے نئے آلات کو سمجھتے ہیں۔ یہ بڑے بڑے رجحانات پیدا کر سکتے ہیں، صفحات چلا سکتے ہیں اور ویڈیو شیئر کرنے والے پلیٹ فارمز پر اتنا مواد شائع کر سکتے ہیں۔ اگر ان کی آواز کو روایتی ذرائع ابلاغ پر دبانے کی کوشش کریں تو بھی ان کے حامی، رضاکار اور پیروکار فوراً دیگر ذرائع پر منتقل ہو جاتے ہیں اور وہاں بہترین انداز میں اپنا پیغام پہنچاتے ہیں۔ یوں پابندی کے باوجود یہ اپنے ناظرین تک مؤثر طریقے سے پیغام پہنچانے میں کامیاب ہیں۔ تیسری اہم بات، پابندیوں کے اثرات مثبت اور منفی۔ پاکستان کی تاریخ سے واضح ہوتا ہے کہ پابندیاں ہمیشہ کسی جماعت کو کمزور نہیں کرتی۔ بعض دفعہ ہوتا یہ ہے کہ جب کسی جماعت پر سختی کی جاتی ہے، اس کی سرگرمیوں کو محدود کیا جاتا ہے یا اس کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو عوام میں ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ شاید یہ جماعت جان بوجھ کر دبا دی جا رہی ہے۔ اس تاثر کی وجہ سے عوامی ہمدردی بڑھنے لگتی ہے اور بعض اوقات یہی ہمدردی اس جماعت کو پہلے سے زیادہ مضبوط کر دیتی ہے۔ لیکن دوسری طرف پابندیوں کا ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر ریاست اور جماعت کے درمیان مکالمہ نہ ہو تو پھر احتجاج بڑھتے ہیں، راستے بند ہوتے ہیں، ماحول گرم ہوتا ہے اور سیاسی بے چینی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ صورتحال نہ ملک کے لیے بہتر ہے، نہ عوام کے لیے اور نہ ہی ریاست کے لیے۔ جن عوامل پر ہم نے بحث کی، اس کے بعد تحریک لبیک کے پاس آگے کا راستہ کیا ہونا چاہیے؟ یہ بات اہم ہے کہ ریاست اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان مکالمہ سب سے ضروری چیز ہے۔ کسی بھی بڑی جماعت کو مکمل طور پر دبا دینا مسئلے کا مستقل حل نہیں۔ اگر مسائل حل کرنے ہیں تو ان کا حل صرف بات چیت، سمجھوتے اور آئینی دائرے میں رہ کر نکالا جا سکتا ہے۔ قانونی کارروائیاں ضرور ہونی چاہیے، لیکن وہ شفاف ہو، غیر جانبدار ہو اور ثابت شدہ بنیادوں پر ہو۔ اگر غلطی یا خلاف ورزی ہوئی ہے تو اس کا حل بھی قانون میں موجود ہے، اور اگر کہیں غلط فہمیاں ہیں تو انہیں مکالمے ہی کے ذریعے دور کیا جا سکتا ہے۔ ذرائع ابلاغ کے بارے میں بھی یہی بات ضروری ہے کہ وہاں ایک متوازن پالیسی ہو، نہ نفرت پھیلانے کی اجازت ہونی چاہیے، نہ شدت پسندی کی، لیکن ساتھ ہی یہ بھی درست نہیں کہ کسی جائز سیاسی جماعت کی آواز کو مکمل طور پر محدود کر دیا جائے۔ ویڈیو کے اختتام میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجموعی طور پر بات یوں ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی مقبولیت صرف اس کے مذہبی نعرے کی وجہ سے نہیں بلکہ عوامی طاقت، جذباتی وابستگی اور احتجاجی حکمت عملی سے بھی ہے۔ پابندیوں کے پیچھے حکومت کے اپنے خدشات ضرور ہوتے ہیں، لیکن ان پابندیوں کے سماجی اور سیاسی اثرات بھی اتنے ہی گہرے ہوتے ہیں، اور اگر مستقبل میں کوئی بہتر راستہ نکل سکتا ہے تو وہ صرف انصاف، شفافیت اور مکالمے کے ذریعے ہی نکلے گا۔ اور آخر میں آپ کی رائے کیا ہے
اس ویڈیو کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.